हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल मैनेजमेंट ट्यूटोरियल्स। आज हम बात करेंगे कि प्रोजेक्ट मैनेजर्स जो प्रोजेक्ट को मैनेज करते हैं उनके लिए 10 कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो उनको करनी चाहिए, लाजमी करनी चाहिए, और कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो कि उनको नहीं करनी चाहिए अगर वो चाहते हैं कि प्रोजेक्ट जो है वो सक्सेसफुल हो। प्रोजेक्ट की सक्सेस रेशो दुनिया में बहुत कम है क्योंकि उसकी बहुत सारी वजह जो होती है वो जो प्रॉपर स्केजुलिंग ना होना, मॉनिटरिंग और कंट्रोल ना होना, फाइनेंशियल मैनेजमेंट के इश्यूज आ जाते हैं, स्कोप क्रीप का इशू आ जाता है। तो इस तरह के मसले तकरीबन हर प्रोजेक्ट में मोर और लेस इन सारी चीज़ों से प्रोजेक्ट मैनेजर्स को वास्ता पड़ता है। तो एक सक्सेसफुल प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए ज़रूरी होता है कि वो अपनी प्रोजेक्ट को देखे, उसमें उसको एनालाइज करे कि कहीं वो रॉन्ग डायरेक्शन में तो नहीं जा रहा, कहीं वो ओवर बजट तो नहीं हो रहा, कहीं वो अंडर स्केड्यूल तो नहीं हो रहा, कहीं उसमें जो टीम है वो प्रॉपर परफॉर्मेंस तो नहीं, उनकी परफॉर्मेंस तो नहीं डिस्टर्ब हो रही, वक्त के साथ वो डिटीरियोरेट तो नहीं हो रहे, वो डिमोरलाइज तो नहीं हो रहे। इन सारी चीज़ों को चेक करने की उसकी ज़रूरत होती है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि डूज़, वो सारी चीज़ें इस सेक्शन में हम वो चीज़ें डिस्कस करेंगे जो कि एक प्रोजेक्ट मैनेजर को लाजमी करनी चाहिए। सबसे पहले उसमें यह है कि प्लान का मतलब यह है कि आप इफ़ेक्टिव प्लान करें। प्रोजेक्ट मैनेजर की ये ज़िम्मेदारी है कि वो जो प्लान बनाए वो ऐसा हो कि जो रियलिस्टिक हो, जो अचीवेबल हो। ऐसा ना हो कि एक अनरियलिस्टिक प्लान बना दिया जाए जो कि बाद में उसको फुलफ़िल करना नामुमकिन हो। तो इस सूरत में जो है वो प्रोजेक्ट फेल ही होगा और प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए एक बड़ी शर्मिंदगी का मुकाम होगा, उसको शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। इसके लिए एक फेमस प्रोवर्ब बोला जाता है, इफ़ यू फेल टू प्लान यू प्लान टू फेल। मतलब अगर आप प्लान करने में नाकाम हो गए हैं तो आपने फिर नाकामी की मुकम्मल तैयारी कर ली हुई है। इसके बाद जो है ना जो प्रोजेक्ट मैनेजर है उसको ये भी देखना होता है कि जो टास्क मुख्तलिफ़ एक्टिविटीज़ हैं उनकी जो डिपेंडेंसीज़ हैं आपस में, मतलब एक्टिविटीज़ की आपस में एसोसिएशन होती है, तो उनको भी प्रॉपर मद्देनज़र रखें और उसके लिए रिसोर्स को जहन में रखते हुए प्लानिंग करें। ऐसा ना हो कि ऐसी प्लानिंग कर ले जिसको बाद में मीट करना मुमकिन ना हो। नेक्स्ट है इसके डू परफॉर्म। प्रोजेक्ट मैनेजर के लिए ज़रूरी होता है कि वो अपनी मैनेजरियल स्किल्स जो उसके एडमिनिस्ट्रेटिव स्किल्स हैं उनको यूटिलाइज़ करते हुए अपनी टीम को साथ लेके चले और ये चीज़ देखे कि टीम को कब किस चीज़ की ज़रूरत है और उनको कब कौन से रिसोर्स की ज़रूरत है, कब उनको रेस्ट की ज़रूरत है, कब उनको पुश करने की ज़रूरत है, कब उनको इनकरेज करने की ज़रूरत है और इनकी परफॉर्मेंस को कैसे एनालाइज करते हैं। तो उसको एक मैनेजर का जो रोल होता है उसको परफॉर्म करना चाहिए, जिसे कहते हैं प्लानिंग, लीडिंग, ऑर्गेनाइजिंग एंड कंट्रोलिंग। ये उसके रोल होते हैं मैनेजमेंट में। थर्ड वन इज़ डू कोऑपरेट मीन के उससे चाहिए कि वो टीम मेंबर्स के साथ कोऑपरेट करे, क्योंकि टीम बनती है उसमें मुख्तलिफ मेंबर्स होते हैं जो कि मुख्तलिफ डिवीज़न या मुख्तलिफ सेक्शन से आए होते हैं। तो उसमें ऐसे भी लोग होते हैं जिनका किसी चीज़ में एक्सपीरियंस बिल्कुल कम होता है, कुछ ऐसे होते हैं जिनका एक्सपीरियंस जो वेल एक्सपीरियंसड होते हैं। तो दोनों को साथ लेके चलना होता है ताकि जो है ना एक इफ़ेक्टिव टीम बन सके। नेक्स्ट वन इज़ टू चेक एंड मॉनिटर। ये बहुत अहम चीज़ है कि उसे कंटिन्यूसली प्रोजेक्ट की एक्टिविटीज़ के दौरान मॉनिटरिंग एंड चेकिंग करते रहना चाहिए। उससे ये होगा कि उसको पता चले कि प्रोजेक्ट टाइमलाइन पे है, प्रोजेक्ट और राइट ऑन बजट है, प्रोजेक्ट की टीम परफॉर्मेंस ओके है, प्रोजेक्ट का जो स्कोप है उसको मीट हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें उसको देखने की ज़रूरत है। नेक्स्ट वन इज़ 5 डू एक्ट मीन जब भी वो कोई चीज़ देखे क्योंकि वो कोई आउट ऑफ ट्रैक जा रही है, जिसमें प्रोजेक्ट का टाइम है, बजट है, स्कोप है, वो आउट ऑफ ट्रैक जा रही है तो वो फ़ौरन उस पर क्विक एक्शन लेके उसको वापस ऑन ट्रैक लेके आए। ये बहुत अहम चीज़ है। अगर ये नहीं करेंगे तो इसका मतलब है कि आप अपनी जो प्रोजेक्ट है उसकी जो राइट ट्रैक है उससे डेविएट हो गए, जिसकी सूरत में यकीनन जो है हम प्रोजेक्ट को विद इन बजट, विद इन टाइम पूरा नहीं कर पाएंगे।
اب جو چیزیں جو ڈسکس کرتے ہیں وہ ہے ڈونٹس، جو کام پروجیکٹ مینیجر کو نہیں کرنے چاہیے ایک ایز اے گڈ پروجیکٹ مینیجر، اور ایک پروجیکٹ کو سکسیزفل ہونے کے لیے جو چیزیں ضروری ہیں ان میں ایسے کام ہیں جن کو بالکل نہ کیا جائے، جس میں سب سے پہلے ہے ڈو ناٹ سیٹ ان ریئلسٹک ڈیڈ لائنس۔ اس کا یہ مطلب ہے کہ آپ ڈیڈ لائن جو پروجیکٹ پلاننگ کریں تو اتنی ایفیکٹو پلاننگ کریں باٹم اپ اپروچ یوز کرتے ہوئے کہ چیزوں کو ان کا پراپر ٹائم دیں کہ یہ چیزیں کتنے ٹائم میں پوری ہو سکتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ آپ وقتی طور پر جوش و جذبے سے کچھ ایسا آپ نے بنا دیا اور جو پروجیکٹ واقعی 1 مہینے میں ہونا تھا آپ نے اپنی خواہش کے تحت اس کو 1 ہفتے میں کرنے کی کوشش کی، جو 1 ہفتے کا تھا اس کو 3 دن میں کرنے کی کوشش کی، تو ایسا پریکٹیکلی پاسبل نہیں ہوتا۔ تو اس لیے اس چیز کو ذہن میں رکھا جائے کہ ڈیڈ لائن سیٹ کرتے ہوئے جو ریئلسٹک ہو، ان ریئلسٹک ڈیڈ لائن سے اوائڈ کرنا چاہیے۔ نیکسٹ ون از ڈو ناٹ ایکسپیکٹ ایمبیشیس آؤٹ کم۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ جو ہے کام کم کریں اور ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ رکھیں کہ شاید آپ کو آؤٹ کم بہت اچھا آئے گا۔ یہ چیزیں کنٹینیوسلی ان کو مانیٹر کرنا پڑتا ہے، اس پہ کام کرنا پڑتا ہے۔ جتنا آپ کام کریں گے اتنا ہی آپ کو آؤٹ کم ملے گا۔ تو اسی لیے جو اگر آپ ڈیزائرڈ آؤٹ کم لینا چاہتے ہیں تو اس کے ہی اتنی ہی آپ کو ان پٹ دینا ہوگی۔ نیکسٹ ون از ڈو ناٹ پینک۔ پروجیکٹ مینجمنٹ میں جب آپ بڑے پروجیکٹ مینیج کرتے ہیں جو پروجیکٹ سال ہر سال چلتے ہیں یا چند مہینوں کے ہوتے ہیں یا چند ہفتوں کے ہوتے ہیں، جو کہ بہت مختلف اور مشکل کے ہوتے ہیں، تو اس میں ڈفرینٹ قسم کے ہرڈلز آتی ہیں، بہت سارے مسائل آ جاتے ہیں، جس میں سم ٹائم ایسا ہے کہ آپ کا کوئی امپورٹنٹ ٹیم ممبر ہے وہ ٹیم کو چھوڑ گیا، وہ جاب کوئٹ کر گیا، تو ایسی صورت میں یا آپ کو ریکوائرڈ ریسورسز ہیں وہ نہیں مل رہے، وہ ملنا مشکل ہو گیا، مارکیٹ سے وہ ایسی چیزیں دستیاب نہیں ہیں، تو اس صورت میں آپ نے پینک نہیں ہونا، تحمل اور حوصلے کے ساتھ اپنی مینیجریل سکلز کو یوز کرتے ہوئے اس سچویشن سے آپ نے نکلنا ہے۔ نیکسٹ ون از ڈو ناٹ اگنور بیڈ اسمیل ان دا پروجیکٹ۔ بیڈ اسمیل سے مراد یہ ہے کہ وہ چیزیں جو کہ پروجیکٹ کے اندر بری ہوتی ہیں، جیسے کہ کاسٹ اوور رن ہو گیا، اسکیجول اوور رن ہو گیا، اسکوپ کریپ ہو گیا، ہائی ٹرن اوور ہو گیا، ان چیزوں کو ٹائملی وہ دیکھتے رہیں۔ یہ مانیٹرنگ اینڈ چیکنگ میں بھی آتا ہے کہ آپ دیکھیں کہ کاسٹ کہیں اوپر تو نہیں جا رہی، اسکیجول کہیں آپ اسکیجول میں نیچے تو نہیں رہ رہے، آپ اسکوپ بار بار چینج تو نہیں ہو رہا، آپ کے ٹیم ممبرز بار بار چھوڑ کے تو نہیں جا رہے۔ تو یہ ساری بیڈ اسمیلز ہوتی ہیں پروجیکٹ میں، ان کو دیکھنا بہت ضروری ہے۔ نیکسٹ ون ہے ڈو ناٹ لوز کنٹرول اوور پروجیکٹ ٹیم۔ جو ٹیم جو پیور پروجیکٹائزڈ آرگنائزیشنز ہوتی ہیں اس میں تو ڈیڈیکیٹڈ ٹیم ہوتی ہیں، لیکن جو فنکشنل آرگنائزیشنز ہوتی ہیں جن میں مختلف ڈویژن سے ڈپارٹمنٹ سے ٹیم کو لیا جاتا ہے، تو اس میں کنٹرول پروجیکٹ مینیجر کا تھوڑا لوز ہوتا ہے، تو اس کو لوز نہیں کرنا چاہیے۔ اس کو چاہیے کہ اسٹرکٹ ایک ایسی انوائرمنٹ ہو جس میں ہر ایک ٹیم ممبر کو اپنا رول پتہ ہو اور اس سے پوچھ گچھ ہو تاکہ وہ اپنا کام افیکٹو طریقے سے کرے۔ ایسے ہی آپ پروجیکٹ کے جو ریکوائرمنٹس ہیں، جو اس کے آبجیکٹیوز ہیں، ان کو میٹ کر پائیں گے، ادروائز یہ آپ کے لیے میٹ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا۔ آج کے لیے تھینک یو ویری مچ۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی تو میرے چینل پر مینجمنٹ ٹیوٹوریل کو لائک کریں، اس کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو مل سکے۔ تھینک یو ویری مچ۔